बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू सोफिया आमिर व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो जी अंडे हो गए हैं बहुत ज़्यादा सस्ते, तो मैंने सोचा आज हम नाश्ते में अंडे और ब्रेड खाएंगे। तो मैं यहाँ पर बनाने लगी हूँ, सुबह का टाइम है, नाश्ता बनाने लगी हूँ और मैं यहाँ पर फ्राई एग्स बनाने लगी हूँ। तो आज ही मैं आपको बताऊँगी अपनी कुछ ऐसी आदतें जिनको मेरे छोड़ने से, जब मैंने अपनी इन आदतों को छोड़ा तो मेरी ज़िंदगी में कितना सुकून आया, कितना इत्मीनान आया और मेरी लाइफ जो थी किस तरह से स्ट्रेस फ्री लाइफ हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं सब ये आदतें जो है ना आपको बताऊंगी, आपसे शेयर करूंगी, ताकि अगर मेरी वो बहनें हैं कुछ मुझसे सीख सकें इन आदतों को छोड़ने के लिए, तो मैं उनको एक थोड़ी सी हेल्पफुल जो हो ना उनके लिए बन सकूं। तो जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो जी यहाँ पर ना हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ ऐसी हैबिट्स होती हैं जो हमें खुश नहीं रहने देती। मेरे अंदर भी बहुत सी ऐसी हैबिट्स थी जो मेरे अंदर थी, जिनका मुझे पता ही नहीं था, लेकिन वक्त के साथ साथ जब मुझे अपनी इन आदतों के बारे में पता चलता गया तो मैंने किस तरह से अपनी इन आदतों को छोड़ा और किस तरह से मैंने अपनी इन आदतों पर ओवरकम किया, तो मैं ये सब आपको बताऊँगी। क्योंकि कुछ ऐसी आदतें होती हैं जो हमें अपनी लाइफ को इंजॉय ही नहीं करने देती। तो मुझ में भी ऐसी बहुत सी आदतें थी जिनको मेरे ख़त्म करने से मुझे मेरी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा सुकून आ गया है। तो जो आदतें होती है ना इंसान की, अचानक से या एकदम से या 1 से 2 हफ्तों में या 1 से 2 दिनों में या 1 से 2 माह में कभी भी ख़त्म नहीं हो सकती। मुझे कई साल लग गए इन आदतों को ख़त्म करने में। जब मैंने सोचा अपनी इन आदतों के बारे में कि मैं इस तरह क्यों हो गई हूँ, मैं इस तरह की तो नहीं थी, तो मैंने खुद से मुहासबा शुरू किया। क्योंकि जितना आप अपने बारे में जानते हैं इतना कोई भी आपके बारे में नहीं जान सकता। सबसे पहले तो आप अपना मुहासबा करना सीखें। जब तक आप अपना खुद से मुहासबा नहीं ना करेंगे, आपको कोई दूसरा बताएगा ही नहीं। अगर आपको कोई बताएगा भी ना आपको अपनी आदतों के बारे में, तो आप उन पर गौर ही नहीं करेंगे। तो सबसे पहले जो है ना आप अपना मुहासबा करना सीखें। क्योंकि जब भी आप कुछ गलत करते हैं या गलत सोच रहे होते हैं या गलत जा रहे होते हैं, तो आपको खुद के अंदर से एक आवाज़ आती है, दिस इज़ नॉट राइट पाथ और दिस इज़ नॉट राइट वे। तो अगर आपको समझाने वाला कोई नहीं है, जैसा कि मुझे समझाने वाला कोई नहीं था और मुझे कई साल लग गए अपने आप को बदलने में, वक्त के साथ साथ मैंने ये सब कुछ सीखा है। तो अगर आप लोगों तक मेरी ये वीडियो पहुंच रही है या आप लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो जी इस वीडियो के ज़रिए अगर आपके लिए मैं थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो सकती हूँ ना, तो मैं समझूँगी कि मैंने एक बहुत अच्छा काम कर लिया है। तो जी अगर आप अपने आप को बदलना चाहते हैं, अपने आप को बदलने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आदतें जो हैं इतनी जल्दी नहीं छूटती। आदतों को छोड़ने के लिए हमें कोशिश करनी पड़ती है, मेहनत करनी पड़ती है। तो आज से ही अपनी इन कुछ आदतें हैं जिनको छोड़ने की आप कोशिश करें, क्योंकि जहाँ चाहा है वहाँ रहा है। कुछ भी जो है ना इम्पॉसिबल नहीं है इस दुनिया में। इसलिए आज से ही इन आदतों को छोड़ने की कोशिश करें, ताकि आप अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकें। क्योंकि ज़िंदगी जो है ना बहुत थोड़ी है। तो आज के व्लॉग में ना आपको मेरी बेटी भी नज़र आएगी काम करते हुए। उसने आज मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प की है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। वो भी सिर्फ 10 ईयर्स की है और वो मेरा अक्सर ही जो है ना काम में बहुत ज़्यादा मेरा हाथ बटाती है। तो यहाँ पर वो नूडल्स उसने बनाए हैं, अपनी उसकी कज़न्स आई हुई थी, फ्रेंड्स आई हुई थी, तो उसके लिए। और यहाँ पर जो मैंने है ना वायरल हैक यूज़ किया है, जो पाउडर था ना जादुई, जिससे पतीले जो हैं एकदम चमकदार हो जाएंगे और जो काले पतीले हैं वो एकदम साफ़ हो जाएंगे। तो मुझे तो ऐसा उससे कोई अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिला। मैंने यहाँ पर अपना वही पुराना तरीका अपनाया है, जो काला तेल होता है ना, उससे मैंने जो है ना अपनी ये घी वाली बर्नी साफ़ की है। तो देखिएगा आपकी कितनी ज़्यादा चमक गई है। लेकिन उस वायरल हैक का कोई फ़ायदा नहीं हुआ, ये मैं आपको ऑनेस्टली बता देती हूँ। तो जी बैक टू द पॉइंट। तो सबसे पहले जो मैंने अपनी आदत बदली है ना, वो ये है कि शिकवे शिकायत करना छोड़ दिया है। हर वक्त जो है ना शिकवे शिकायत करते रहना, घर वालों से हर वक्त देख के मुँह बना के रखना। जैसे ही हस्बैंड आए अपनी यानी कि इन लॉज की शिकायत लगाते रहना, या अपने बच्चों की शिकायतें लगाना कि आज ये इसने ऐसे कर दिया, आज इसने ऐसे कर दिया, आज ये ट्यूशन नहीं गया, या उसने मुझे मेरी बात नहीं मानी, या ये इस तरह की है या ये उस तरह का है। तो इस तरह की जो आदतें हैं ना, ये आप बिल्कुल छोड़ दीजिए। क्योंकि इनसे ना सिर्फ इंसान की अपनी ही जो है ना टेंशन क्रिएट होती है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं होता। तो जी सबसे पहले आप अपनी शिकायत करना छोड़ दें। या फिर हम अल्लाह ताला से शिकायत करते हैं कि जी अल्लाह ताला के ने मुझे ये नहीं दिया, उस बंदे के पास ये चीज़ है। यानी कि हसद ना करें किसी से भी, या किसी के बारे में कोई बात ऐसी ना करें कि अल्लाह ताला ने उसको दे दिया है, मुझे नहीं दिया। ये चीज़ हसद में आ जाती है और हसद जो है ना हमारी नेकियों को खा जाता है।
تو اپنے ہسبینڈ کی بھی شکایت کسی سے نہ کریں، یا خود اس سے بھی نہ کریں، ہسبینڈ سے بھی نہ کریں کہ آپ مجھے ٹائم نہیں دیتے۔ کیا ہم نے اپنے ہسبینڈ سے پوچھا ہے کہ انہیں مجھ سے کوئی شکایت ہے یا نہیں ہے، یا اپنی فیملی سے پوچھا ہے کہ انہیں مجھ سے کوئی شکایت ہے یا نہیں ہے؟ خود کو جو ہے نا پرفیکٹ سمجھنا چھوڑ دیں، کیونکہ میں بھی نا یہی سمجھتی تھی کہ میں بہت زیادہ پرفیکٹ ہوں، میرے سے مجھ جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں۔ لیکن جب اپنے آپ کے بارے میں جب انسان اپنا محاسبہ کرتا ہے، اپنے بارے میں سوچتا ہے، تو اس کو پتہ چلتا ہے کہ میں یہ کیا تھی اور کیا سے کیا ہوتی جا رہی ہوں۔ کیونکہ ہم میں سے بہت سی ایسی یعنی کہ فیملیز ہیں جہاں پر روک ٹوک بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جو ایک لڑکی ہوتی ہے وہ کسی نئے گھر میں آتی ہے تو اس کا جو وہاں کا ماحول ہوتا ہے نا وہ بالکل ڈیفرنٹ ہوتا ہے ان کے اپنے گھر سے، اپنی یعنی کہ اپنی مما کے گھر سے۔ تو جی اپنے ماحول کو ایڈجسٹ کرنا سیکھیں۔ جتنا آپ ایڈجسٹ کریں گی نا، اور جتنا آپ سمجھیں گی کہ بھئی یہ دوسرے بھی ہیں اس لائف میں، تو آپ کے لیے نا زندگی گزارنا بہت زیادہ آسان ہو جائے گا۔ اور وہی لمحات جو ہوں گے نا، جو تھوڑے سے ہماری خوشیوں کے ہوتے ہیں، وہ ہم اپنی اس لائف کو، اس ٹائم کو انجوائے کریں۔ تو ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ اپنے آپ سے محبت کرنا سیکھیں۔ آپ اپنے آپ کو محبت کیجئے۔ پورے دن میں جو ہے نا 24 گھنٹے ہوتے ہیں، اور ہم اپنے بچوں کے لیے بھی ٹائم نکال رہے ہوتے ہیں، اپنے ہسبینڈ کے لیے بھی ٹائم نکال رہے ہوتے ہیں، اپنی باقی فیملیز کے لیے بھی ٹائم نکال رہے ہوتے ہیں، لیکن ہم اپنے لیے تو ٹائم نکالتے ہی نہیں ہیں۔ تو کیوں نہیں نکالتے؟ ہم اتنا زیادہ بیزی ہو گئے ہیں، ہم نے اپنے آپ کو اتنا بیزی کر لیا ہے کہ ہمیں جو ہے نا اپنی طرف دھیان دینے کا ٹائم ہی نہیں ملتا، موقع ہی نہیں ملتا۔ تو ہمیں اپنے لیے پورے 24 گھنٹوں میں سے، پورے دن میں سے نا ایٹ لیسٹ 20 to 25 منٹ اپنے لیے ضرور نکالیں، جس میں آپ وہ ٹائم آپ کا می ٹائم ہو۔ اپنے لیے ٹائم نکالیں، اپنے بارے میں کچھ سوچیں، کچھ پروڈکٹیو کریں، اپنی سیلف کیئر کریں، اپنے آپ کو مینٹین رکھیں۔ اپنے آپ کو کس طرح سے آپ نے مینٹین رکھنا ہے، آپ اس طرح سے اپنے آپ کو مینٹین رکھیں۔ تو اس طرح سے اگر آپ اپنے آپ کو کریں گی تو آپ اپنی زندگی کو بہت زیادہ انجوائے کرنا سٹارٹ کر دیں گی انشاءاللہ۔ تو ہم میں سے بہت سی عورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو اپنی انہیلدی ڈائٹ کی وجہ سے بھی نا ہر وقت اسٹریس میں رہتی ہیں، کہ وہ اسٹریس سے باہر ہی نہیں آتی، کہ ہر وقت وہ کچھ نہ کچھ کھاتی رہتی ہیں۔ تو ہر وقت اور بے وقت کھانے سے نا ان کی فزک جو ہے نا بہت زیادہ وہ ہیلدی ہو جاتی ہیں، اور پھر ان کو یہ خوف ہوتا ہے کہ ہم جس طرح کے بھی کپڑے پہن لیں وہ ہم پر سوٹ ہی نہیں کریں گے۔ تو بھئی کیوں سوٹ نہیں کریں گے؟ اپنے آپ کو، اپنی ڈائٹ کو ہیلدی رکھیں، ہیلدی وے میں رکھیں، ٹائم سے آپ کھائیں، ٹائم سے آپ پئیں، ٹائم یعنی کہ بے وقت جو ہے نا اپنی ڈائٹ کو آپ خراب نہ کریں۔ 6 سے 8 گھنٹے کی آپ نیند مکمل کریں، ریلیکس ہو کر سوئیں۔ آپ اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں، اپنی جو روٹین ہے اس کو بدلنے کی کوشش کریں۔ تو کیوں نہیں ہوگا؟ ہم میں سے بہت سی ایسی وومنز ہیں، بہت سی ایسی لیڈیز ہیں، جی ایسی عورتیں ہیں جن کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ ہمارے ہسبینڈ ہمیں کہیں چھوڑ نہ دیں، کسی کے کہنے پر چھوڑ نہ دیں، یا کسی وجہ سے ہمیں چھوڑ نہ دیں۔ اور کسی کو یہ خوف ہوتا ہے کہ ہمارے حالات اس طرح کے ہیں تو کبھی ٹھیک ہی نہیں ہوں گے، ہمارے حالات برے ہیں تو ہم کب ٹھیک ہوں گے۔ ہم اس طرح سے نا وہ ڈی موٹیویٹ ہو جاتی ہیں اور اپنی خوشیوں کو نظر انداز کر دیتی ہیں۔ تو زندگی جتنی ہے اور جس طرح کی ہے اسی میں جینا سیکھیں، اسی میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح سے بھی زندگی دی ہے اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں اور بہتر سبب بنانے والے ہیں۔ آئندہ بھی جس طرح سے زندگی چل رہی ہے اللہ تعالیٰ چلا رہا ہے، اور آئندہ بھی اللہ تعالیٰ بہتر ہی کریں گے اور بہترین ہی کریں گے۔ تو یہ جو ڈر خوف ہوتے ہیں نا ہم عورتوں کے فضول کے ہم لوگوں نے جو پالے ہوتے ہیں نا، وہ ہمیں جو ہے نا ہماری چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو کھا جاتے ہیں۔ ہم لوگ نا اپنے آپ کو اتنا ڈی موٹیویٹ کر لیتے ہیں اپنے حالات کی وجہ سے اور اپنے بچوں کی وجہ سے، کوئی بھی ٹینشن لیتے ہیں ہم ان کو اپنے سر پر ہی سوار کر لیتے ہیں۔ تو جی اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور مجھے کمنٹ میں بھی یعنی کہ سجیشن دیجیے گا کہ میں کس ٹاپک پر ویڈیو بنایا کروں۔ اور آپ کو میری اگر ویڈیوز پسند آتی ہیں تو لائک ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، تاکہ میں آپ لوگوں کے ساتھ اچھی باتیں اور اچھی ریسیپی شیئر کرتی رہوں۔ ملتی ہوں آپ سے اپنی نیکسٹ ولاگ میں۔ ٹل دین فی امان اللہ۔